बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। प्रोग्राम गुफ्तगू के साथ आपका मेज़बान शाहिद रज़ा हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, आज की गुफ्तगू में आपकी तवज्जो एक बहुत ही संगीन मसले की तरफ दिलाना चाहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि कोविड की सूरत हाल जब से पाकिस्तान में ख़ास तौर पर इसकी तबाहकारियाँ शुरू हुई हैं तो तकरीबन हमारा हर तबका फ़िक्र इससे मुतासिर हुआ है। लेकिन मैं समझता हूँ, चूँकि मैं ख़ुद भी एक माहिर तालीम हूँ, सबसे ज़्यादा जो मुहलिक इसके असरात हैं वो तालीमी सेक्टर पर आए हैं। अगर आप तालीमी सेक्टर में तालीमी इदारों की बात करें तो वो बहुत ज़ुबून हाली का शिकार हैं। अगर आप असातिज़ा की बात करें तो उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। और अगर आप स्टूडेंट्स तुलबा की बात करें तो वो भी बहुत तकलीफ़ का शिकार हैं। और उस पर मुस्तज़ाद ये कि हुकूमत की तरफ से कोई वाज़ेह डायरेक्शन, कोई ऐसी हिकमत अमली इन 2 सालों के दौरान बिल्कुल सामने नहीं आई। सिर्फ़ एक वो जिसको हम पंजाबी में कहते हैं डंग टपाओ पॉलिसी हमारे सामने आती रही कि रात को फ़ैसला कुछ है और दिन की तारीकी में, दिन की रोशनी में फ़ैसला कुछ है और रात की तारीकी में फ़ैसला कुछ है। तो इस सारी जो सिचुएशन ने इसने एक बड़ी गंभीर फ़िज़ा बनाई है। और मैं अगर ये भी कहूँ तो बेजा ना होगा कि तालीम पे मौजूदा जो नई नस्ल है हमारी, उस पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क रेज़ कर दिया गया है। इस पर बात करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में ख़ुसूसी तौर पर दावत की है। ये बुनियादी स्टेक होल्डर्स हैं, माहिर तालीम हैं। मेरी मुराद जनाब राना अंसर महमूद साहब से है, जो कि चेयरमैन हैं ऑल पाकिस्तान कॉलेजेस एंड एकेडमिक एसोसिएशंस के। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम। हमारे साथ दूसरे माहिर तालीम, बहुत इनकी मैं कहता हूँ वसी मुशाहिदा है तालीमी मैदान के अंदर, जनाब काशिफ इफ्तिखार साहब। आप प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान हुनरमंद टेक्निकल एसोसिएशन के। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सर, हम आप दोनों को अपने स्टूडियो में खुशामदीद कहते हैं। हमारा आज का बुनियादी एजेंडा ये था कि उस असातिज़ा जो होते हैं वो किसी भी कौम के नेशन बिल्डर्स होते हैं। तो उन नेशन बिल्डर्स का जो इस वक्त कोई पुरसाने हाल नहीं है, तो हम राना अंसर साहब आपसे इसका आगाज़ करते हैं कि क्या आप मौजूदा हुकूमती पॉलिसियों से इत्तेफाक करते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपने शाहिद रज़ा साहब आपने इनवाइट किया, बहुत मशकूर हूँ ANN चैनल का। अच्छा, यहाँ आपने जो क्वेश्चन किया है कि हम मुतमिन हैं या नहीं मुतमिन, इसका तो सर जवाब आपके सामने है। आप भी माहिर तालीम में हमसे ज़्यादा जानते हैं। पिछले तकरीबन 2 साल में तो कोविड सिचुएशन है और उससे पहले भी 3 साल हो गए गवर्नमेंट को आए हुए। जी ऐसा ही। लेकिन सबसे ज़्यादा जो इन्होंने प्राइवेट असातिज़ा के ऊपर जो ज़्यादा इनको तकलीफ़ आई है, क्योंकि असातिज़ा का कोई पुरसाने हाल नहीं है। प्राइवेट असातिज़ा आज ज़लील हो रहे हैं। मैं चूँकि लो लेवल एकेडमीज़ और कॉलेजेस को डील करता हूँ, हमारी एसोसिएशन ऑल पाकिस्तान कॉलेजेस एकेडमी एसोसिएशन, जिसपे मैंने सबसे ज़्यादा मुतासर अपने प्राइवेट असातिज़ा को पाया। जी बिल्कुल। और इसका 2 साल से हमने असातिज़ा के ऊपर, असातिज़ा के हमारे साथ मिलकर रैलियाँ भी निकाली। असातिज़ा के चूल्हे भी घरों के नहीं चल रहे थे। बड़ी मुश्किल सिचुएशन हुई थी असातिज़ा के ऊपर। और मैं तो कतन, और स्टिल ऐसे ही चल रहा है। स्टिल सर ऐसे अभी तक ही ऐसे चल रहा है और कोई किसी तालीमी फ़ैसला नहीं है। और असातिज़ा जो हैं आज सबसे ज़्यादा मुश्किल में है। जो कौम को, नेशन को तमीर करने वाले लोग हैं, नेशन बिल्ड है, वो आज इंतहाई मुश्किल में हैं। और इसकी बेशुमार एग्जाम्पलें आपके सामने हैं। और ये वाहद मतलब इस साल PTA की जो गवर्नमेंट आई, सबसे ज़्यादा असातिज़ा ने सपोर्ट किया। और आज आप देखेंगे कि रोड पर भी असातिज़ा है, ठीक है, और हर जगह एहतजाज में भी असातिज़ा है। जी बिल्कुल। और सबसे मुश्किल कंडीशन में असातिज़ा है सर, वो तकलीफ़ में सबसे ज़्यादा दिखाई देते हैं। काशिफ साहब, जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे अगर पाकिस्तानी एजुकेशन सेक्टर की हम बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 70% जो असातिज़ा है वो प्राइवेट सेक्टर से मतलब वाबस्ता है। तो वो जो मौजूदा हुकूमत ने बहुत से प्लान दिए गए कोविड के दौरान कि फ़लाँ रिलीफ़ है, फ़लाँ शोबे को फ़लाँ रिलीफ़ है, तो क्या इसमें इन असातिज़ा के लिए, आपके तालीमी सेक्टर के लिए भी कोई रिलीफ़ सामने आई हमारे? सर, दूर दूर तक कोई रिलीफ नहीं है शाहिद साहब। जी सर। आपकी रिलीफ किसको कहते हैं? रिलीफ तो दूर की बात है, तो ऐसे है जैसे किसी को फंदा लगा के तो फांसी लगा दी हो। इन्होंने जब इक़्तिदार में आए तो PTI का जो मोटिव था वो ये था कि जो हमें अट्रैक्शन हुई और पढ़े लिखे लोगों को जिनको अट्रैक्शन महसूस हुई, और वो ये था कि जी हम तालीम के लिए ये करेंगे, वो करेंगे, गवर्नर हाउस को भी हम यूनिवर्सिटी में बदल देंगे, उसकी दीवारें गिरा दी जाएंगी। जी, ये बड़ी एक बात थी कि जी अगर गवर्नर हाउस को एक इतनी अच्छी सोच है कि मतलब ये तालीम को तो बहुत अच्छा करना चाह रहे हैं,
اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو دھرنے میں بھی ان کے ساتھ لوگ جاتے تھے وہ لوگ زیادہ تر سب پڑھے لکھے لوگ تھے. جی ایسے ہی آج وہ سارے پڑھے لکھے، یہ ایک ریولوشن تھا جو اس وقت محسوس ہو رہا تھا. جی وہ آپ سارے پڑھے لکھے لوگ آج ایسے اس کنڈیشن میں ہیں جس کو کہتے ہیں ایک ڈرونا خواب یا ایک بیڈ ڈریم سے بندہ اٹھ جائے اور وہ کہے کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا. تو ہم تو یہی کہیں گے نہ یونیورسٹی وہ بنی، یونیورسٹی تو دور کی بات بننی تھی، اس کی دیواریں تو بڑی دور کی بات تھی جو گرنی تھی، وہ تو ایجوکیشن کو انہوں نے ویسے روک دیا. اچھا دوسری بات جو ہے وہ ایک سمجھنے والی چیز ہے، وہ ہے مائنڈ سیٹ. جی ٹھیک ایک بندہ ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، آپ چلتے ہیں اپنے مائنڈ سیٹ کے ساتھ. اچھا ہمیں جو نظر آیا مائنڈ سیٹ یہ تھا اور نکلا برعکس. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ جی ایجوکیشن پہ پابندیاں لگانی شروع کر دیں. مطلب آپ کوئی بھی ایسوسیشن دیکھ لیں، ٹرانسپورٹ کی ہو یا آپ کے تاجر حضرات ہوں، وہ تھوڑی سی بات کرتے وہ کہتے ہیں ہم یہ کر دیں گے، میں پڑھیا جام کر دوں گا، وہ کر دیں گے. کسی بھی طبقہ فکر کے لوگ. اب جو پڑھے لکھے لوگ تھے وہ تو شریف لوگ ہیں، وہ بیچارے باہر نہیں نکل پاتے، سفید پوش لوگ ہیں، سفید پوش ہیں، وہ اپنی عزت کو دیکھتے ہیں. جی ایسے ہی. ٹیچر کی عزت جیسے میں سمجھتا ہوں اس گورنمنٹ میں رلی، تو میں اس کے یہ ایک بہت بڑا ڈرونا خواب تھا. دیکھیں سر ہم سب بیٹھے ہوئے ہیں، الٹیمیٹلی ہم لوگ ٹیچروں سے پڑھ کے یہاں آئے ہیں. جی ایسے ہی. اور باہر کے ملکوں میں جن کی پی ٹی آئی والے مثال دیتے ہیں جی کہ وہاں یہ ہوتا، جی. میں آپ کے توسط سے ان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ ان ملکوں میں ٹیچر کے لیے اتنا احترام ہوتا ہے کہ ٹیچر آتا ہے تو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں. جی ایسے جب کوئی پولیس کی ناکہ لگتا ہے اور وہ ٹیچر کہتا ہے میں ٹیچر ہوں تو اس کے ساتھ ادب احترام سے بات کیا جاتا ہے. اور ہمارے ملک میں کیا ہوتا ہے کہ ڈالے بھرے جاتے ہیں اور ڈالے بھر کے ان کو تھانے لے آیا جاتا ہے اور پرچہ کاٹ دیا جاتا ہے کہ تم تعلیم کیوں دے رہے ہو. اور اتنا ناروا سلوک ہوتا ہے اساتذہ کا. ابھی آپ نے جو بات کی میرے ذہن میں اشفاق احمد والا وہ قصہ آ گیا، بڑا مشہور ہے جو کہ اشفاق احمد صاحب بتاتے ہیں کہ میں بطور معلم مصر میں تھا، تعینات تھا. جی تو میں جا رہا تھا تو ایک جگہ چالان یا کوئی میرے سے کوئی مسٹیک ہوئی تو مجھے انہوں نے روکا، میرا چالان کر دیا. میں وہ چالان جمع کروانے کے لیے کورٹ میں گیا. جب میں کورٹ میں گیا تو جج نے پوچھا کہ ہو آر یو، انہوں نے بتایا جی کہ میں ایک معلم ہوں. جج اپنی سیٹ سے کھڑا ہو گیا. جی جج کا کھڑا ہونے کا مطلب ہے کہ پورا کورٹ کھڑا ہو گیا. اس نے نہ صرف اشفاق صاحب کو وہ فائن معاف کیا بلکہ ان سے معافی مانگی کہ آپ ہماری قوم کے معمار ہیں، اس وقت میں آپ نے جو قوم کی خدمت کرنی تھی ہم نے آپ کا وقت ضائع کیا. تو دیکھیں وہ قومیں آج کہاں پر ہیں اور اس کے مستضاد ہمارے ہاں رویے کیا ہیں. جی سر تو دیکھیں نا، قومیں ایجوکیشن سے بنتی ہیں، ٹیچر سے بنتی ہیں. یہ ایک بہت بڑا دھوکہ ہوا بیسیکلی قوم کے ساتھ نا. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اس کو آپ ایک نظریے سے دیکھیں تو یہ بہت ایک میں سمجھتا ہوں پتہ نہیں کس ایجنڈے پہ چلا جا رہا ہے کہ کیا قوم کو ان پڑھ بنا دو، ان کا شعور ختم کر دو. نہ شعور رہے گا، نہ یہ لوگ پڑھیں گے، نہ ان کے اندر کوئی چیز آئے گی اور یہ مزدوریاں کرتے رہے. مطلب اس گورنمنٹ کی میں نے یعنی غلام ابن غلام پیدا کرنا چاہتے ہیں آپ. سیاحت کو کھول دو. اچھا جی سیاحت کھل گئی، سب کو کھول دو اور نزلہ کس پہ گرا؟ ایجوکیشن کو بند کر دو. اچھا دیکھا جائے تو ایجوکیشن میں اگر یہ لوگ ترجیح دیتے اور سیریس ہوتے اور جو انہوں نے موٹیو دیا کہ جی ہم یہ کریں گے وہ کریں گے تو کیا کرتے؟ ہمیں بٹھاتے کسی بھی انہوں نے جو ہے وہ فیصلے میں جو ہے وہ ہم کسی بھی یعنی جو ایجوکیشنل سیکٹر کے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو اعتماد میں لیا جائے، انہیں بٹھایا جائے، ان سے مشاورت کی جائے. دیکھیں نا سر، فیوچر کا ایجنڈا طے کیا جائے. پیٹ میں درد ہوگا تو ہم ڈاکٹر کے پاس ہی جائیں گے، ہم انجینئر کے پاس نہیں جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. تو اگر کوئی چیز نیچرل ہے تو ایجوکیشن کے پاس آتے، ہمیں بٹھاتے، مشاورت کرتے اور کرنے کے بعد جو ہم پہ بیتتی ہے ایجوکیشن پہ بیتتی ہے وہ ایجوکیشن کو پتہ ہے. ہم ڈاکٹر کے پاس جا کے کبھی نہیں کہتے کہ میری مرضی کا علاج کرو، وہ ہم ڈاکٹر پہ چھوڑتے ہیں کیونکہ ڈاکٹر کو پتا ہے اس نے کیا کرنا ہے. یہاں تو ایک ڈکٹیشن ہے، ڈکٹیٹرشپ ہے. رات کو سوچا صبح کہہ دیا اور دوپہر کو مکر گئے. دوپہر کو مکر گئے. یو ٹرن پالیسی بنیادی پہچان ہے اس گورنمنٹ کی. اب تو یقین کریں کہ شرمندگی ہوتی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی جن کی آپ وکالت کرتے تھے وہ یہ کرتے، وہ تو کہتے تھے بل پھاڑ دو، وہ تو کہتے تھے آئی ایم ایف سن لو. اب وہ آئی ایم ایف کو کیا سنانا تھا؟ سول نافرمانی کی کال دے دی انہوں نے ملک کے اندر. اب دیکھیں ہمیں سے غرض نہیں، ہمیں غرض ہے ایجوکیشن سے، ہمیں غرض ہے اپنے بچوں سے جن کو ہم کہتے ہیں خدا کی قسم ہم لوگ ان کو کلاسز جن سے ہمارا فیوچر وابستہ ہے. ہم ان کو کہتے ہیں ہم آپ کے روحانی باپ ہیں، ہم ان کے روحانی باپ ہیں. ہم ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں سناتے ہیں. تو کیا روحانی باپ انصاف کرے اپنے بچوں کے ساتھ؟ اسٹوڈنٹ کے پیرنٹس آتے ہیں، ہمیں برا بھلا کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں جی گورنمنٹ نے بند کر دیا، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تو آپ کے لیے تیار ہیں، وی آر ریڈی فار دیٹ. جی ایسے لیکن یہ ہے کہ سوچا کچھ اور نکلا بالکل ہی کچھ ایسے. اچھا جی رانا صاحب میں بلکہ یہی آپ سے پوچھنا چاہتا تھا کہ یہ کاشف صاحب نے اس پہ پوری روشنی ڈالی، لیکن میں یہ سمجھاؤں کہ آپ بنیادی اسٹیک ہولڈرز ہیں. اگر گورنمنٹ نے آپ لوگوں سے نہیں پوچھا تو بطور صدر آپ نے اس میں کیا کردار ادا کیا؟ سر میں بتاتا ہوں، اس میں میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. ہمیں پریویس ایئر نا ایک میٹنگ کے لیے کال کی گئی اسکول ایجوکیشن
एजुकेशन डिपार्टमेंट से, ठीक है, हमारे हर डिपार्टमेंट से लोग, मतलब हर सेक्टर से लोग, हर स्कूल वालों को बुलाया गया। मैं कोई मसरूफियत की वजह से नहीं गया, लेकिन हमारे कोई दोस्त एकेडमिक गए, उन्होंने नुमाइंदगी की। ठीक है। अच्छा, वहाँ पे डॉक्टर मुराद राज साहब जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, इतना इनका एरोगेंट रवैया है, उस पर मैं बात करना चाह रहा हूँ। वहाँ पे जो मीटिंग हुई, तो मीटिंग में उन्होंने कहा जी मैं तो एकेडमीज़ को ख़त्म कर दूंगा, ये तो एक बहुत बड़ा माफिया है और मैं इसको ख़त्म कर दूंगा। हमारे जो शायद आप उसी मीटिंग की हवाला दे रहे हैं जिसमें मुराद राज साहब ने कैलकुलेशन करके बताई थी कि हर एकेडमी महीने के इतने लाख प्रॉफिट कमा रही है। हाँ, उन्होंने सबको उसी के किले से बांध दिया। हमारे सर दोस्त वहाँ मौजूद थे, तो उन्होंने कहा कि सर देखें, आप कहते हैं मैं एकेडमियाँ ख़त्म कर दूंगा पंजाब से। अच्छा, उसने कहा सर देखें, आप हमें आपसे यही उम्मीद थी, क्योंकि आप जैसे हमें एजुकेशन मिनिस्टर चाहिए थे, आप माशाल्लाह वैसे ही आप काम कर रहे हैं, ठीक है। तो जो आप कह रहे हैं आपकी पॉलिसियां भी वैसी ही हैं। पॉलिसी अच्छा हुआ ये, उन्होंने अपने कोऑर्डिनेटर को कह दिया ये बंदा आइंदा मीटिंग में नहीं आना चाहिए। अच्छा, इस हद तक, यानी इस हद तक पर्सनल हो गया। अच्छा, वो स्टेक होल्डर, आपने कहा ना कि स्टेक होल्डर को, वहाँ वो स्टेक होल्डर 2-4 को बुलाया जाता है जो बिल्कुल उनके सामने डिक्टेटिव देते हैं। वो कहते हैं जी ये काम करना है, जी सर ये काम करना है। इसमें भी हमारे एजुकेशन सेक्टर में बदकिस्मती से ऐसे लोग भी वो तो हर शोबे, ठीक है सर। तो वो मैं आपको बता रहा हूँ कि जो बंदा अपना मशवरा देता है, जो बंदा कहता है सर नहीं ऐसे ना करे, ये बेटर है, उसको तो ना जी ना। इतना एरोगेंट रवैया, मीटिंग में भी एरोगेंट रवैया, और स्टेक होल्डर को तो समझा ही नहीं जाता। अभी मैं बता रहा हूँ कि मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, हमारे कुछ स्टेक होल्डर्स ने SNCP पे साइन किया और वो आज पछता रहे हैं कि यार हमने साइन क्यों किए, ये SNC है। तो ये स्टेक होल्डर को साइन आज गुनाह की शक्ल में सामने आ रहे हैं। तो सर स्टेक होल्डर को तमाद में लेने की तो बात ही कुछ नहीं है ना। वो तो रातों रात, जिस तरह कशिशा ने कहा कि ट्वीट करते हैं और उस पर अपने ट्वीट पे हुकूमत चला रहे हैं, एजुकेशन सेक्टर को चला रहे हैं। और मैं समझता हूँ ये सबसे बड़ी तबाही हो चुकी है एजुकेशन सेक्टर की, और आज एजुकेशन सेक्टर हमारा 50 साल सर पीछे चला गया। जी ऐसे ही, ठीक है। हमारी नौजवान नस्ल बड़ी मुश्किल से हम उसे चलाते चलाते यहाँ तक लेके आए थे। और मैं कहता हूँ इसका क्रेडिट भी प्राइवेट सेक्टर को जाता है जी। गवर्नमेंट सेक्टर का जो पुरसाने हाल है वो आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ, और आवाम भी बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। 5 मिनट बोल सकता हूँ? जी जी प्लीज। इजाजत है सर। गवर्नमेंट सेक्टर का ये हाल है कि आप चले एक डिपार्टमेंट उठा लें हेल्थ का, तो आप प्राइवेट जगह जाकर अपना ट्रीटमेंट क्यों करवाते हैं? आप प्राइवेट हॉस्पिटल्स को तरजीह क्यों देते हैं? क्योंकि आपको शायद ये यकीन होता है कि मैं यहाँ जाऊँगा तो जिंदा वापस आऊँगा। तो आप शायद शुरू में देखें कि लोगों को इतनी हरासमेंट हो चुकी थी जब पहली लहर और दूसरी लहर आई है कि लोग कहते थे, यकीन करें मैंने सुना है कि अगर हॉस्पिटल हम चले गए, किसी भी हॉस्पिटल सरकारी में स्पेशली चले गए, तो हम जिंदा वापस नहीं आएंगे, हमने जाना ही नहीं। बिल्कुल, मतलब आपको ट्रस्ट नहीं है इस चीज़ पे कि उनकी चीज़ें स्टेरिलाइज होंगी या नहीं होंगी, या उनके वॉशरूम्स अच्छे होंगे। सेम एज प्राइवेट एजुकेशन है। प्राइवेट एजुकेशन में जब आप आते हैं तो प्राइवेट एजुकेशन में लोग पैसे लगाते हैं, आपको फैसिलिटेट करते हैं, जबकि गवर्नमेंट में ऐसा नहीं होता। बिल्कुल ऐसे। तो अगर ये फर्क आपने रखा हुआ है तो फर्क दूर कर देना। आप वो फैसिलिटियां जो प्राइवेट सेक्टर दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर भी वो दे दे, तो हमें कोई इतराज नहीं। लोग खुद मूव कर जाएंगे, लोग खुद मूव कर जाएंगे। आप नहीं मूव करते। यहाँ अगर देखा जाए तो इन्हीं मिनिस्टर्स के बच्चे कहाँ पढ़ते हैं? मुझे एक बता दें, कोई एक सरकारी स्कूल में जाता हो, जो भी आप सरकारी छोड़ के कितने मिनिस्टर्स ऐसे हैं जिनके बच्चे पाकिस्तान में हैं, लेकिन इस पे तो बात नहीं करने देते, इस पे तो कोई बोलेगा नहीं। तो जब खुद हमने वो काम नहीं करना और दूसरों के लिए करना, और दूसरों के लिए आपने इतनी हर्डल्स पैदा कर देनी है कि आपने उनको चलने नहीं देना। यकीन करें, हमें तो महसूस होता है कि आप कोई भी डिपार्टमेंट उठा लें, उसमें डिक्टेटरशिप है और एरोगेंसी है, कोई बात नहीं सुनता। मिनिस्टरों को मिलना चाहें वो आप मिल नहीं सकते। इनके जो है मिनिस्टर, बल्कि मैं ऑन एयर बोल भी दूं तो मुझे कोई अर्ज नहीं है, मैंने अपने घर के रैंप के ऊपर हमाद अदर साहब का जलसा करवाया था सर, और खुद खर्चा किया था इनके लिए। उसी तब्दीली के नारे के तहत आप आए ना, अंडर द अम्ब्रेला ऑफ रेवोल्यूशन। मैंने अपने घर के बाहर सर खुद खर्चा किया, इनका जलसा कराया, कॉर्नर मीटिंग्स करवाई, और जब इक़्तिदार में आ गए, अब हमाद अदर साहब को आप मिलेंगे तो हम मिल के दिखाएं। मैं मिल ही नहीं सका उनको। आप कहते हैं जी इनको मिल सकते हैं, हालांकि उनका कलीदी किरदार, बात तो सुनना बहुत दूर की बात, अब मिलने तो बहुत बड़ी बात है, आपको टाइम मिल जाए तो बहुत बड़ी बात। वो कहते हैं हम तो बिजी है, लुक बिजी एंड डू नथिंग। इट्स लाइक दिस ना। 3 साल से तो कोई ऐसे कोई किसी एक शोबे में बेहतरी का कोई जो आए, कोई अंसर नजर आता है। महंगाई कहाँ से कहाँ चलेगी? आप ये गवर्नमेंट कहती है जी मैं गरीब की आवाज पे आई, हमें गरीब का फिक्र है। अच्छा, गरीब का फिक्र तो उसमें गरीब में तो टमाटर भी आता और बहुत कुछ आता और पेट्रोल भी आता, लेकिन हम बैठे हुए एजुकेशन के लिए। तो अगर आप गरीब की बात करते हैं तो हम लोग तो टेक्निकल अदारे जो रन करते हैं, हमारे पास तो आता ही गरीब बच्चा है जो बेचारा आकर कहता है मैं हुनर सीखूं
اور ہنر 2 4 5 مہینے 6 مہینے لگاؤں اور جا کر روٹی پانی کروں, اپنے باپ اپنا اور کا اپنے بازو بنوں. ہاں بالکل, تو اپنے کیا گھر کے وہ لیے بازو support کاٹ دیں؟ کر سکتے. ان کو کہہ دیا جی آن لائن تعلیم. اچھا اگر آن لائن تعلیم آپ نے کی تھی تو اس میں بھی بہت بڑے فلازز ہیں. کیا آپ نے براڈ بینڈ میں کچھ کیا, براڈ بینڈ کو بہتر کیا؟ ویسے بھی از اٹ پاسبل کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن آپ آن لائن دے دیں؟ سر وہ ہو ہی نہیں سکتی. سر آپ چلے ایسے یہی تو سوال ہے کہ آپ نے ایجوکیشن کی بات کریں گے تو بڑا سینسٹیو ایشو میں اٹھانے لگا ہوں ایک اور, کہ ایک ڈاکٹر جو سر ڈاکٹر وہ آن لائن کیسے بنے گا؟ تو آئی وش کہ وہ جو آن لائن ڈاکٹر ہے اسے آپ علاج بھی کروائیں, پھر اس آن لائن ڈاکٹر سے آپ علاج کروائیں نا. صحیح ہے. وہ ڈاکٹر آن لائن کیسے بنے گا؟ ٹیکنیکل ایجوکیشن آن لائن کیسے ہوگی؟ میں کہتا ہوں سر کوئی بھی تعلیم, خاص طور پہ جو ہمارے پاکستان کا ایک کلچر ہے اور پاکستان کا ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس کی ایک مینٹیلٹی ہے, اس کو پاس بٹھا کے سمجھائیں. ان بیچاروں کو سمجھ نہیں آتی, ان کو ایسے کرنا پڑتا ہے کہ جیسے ماں نے بچپن میں بچے کے ہاتھ پہ پینسل پکڑ کے سکھاتے ہیں نا ماں, تو ویسے ہمیں کروانا پڑتا ہے. اچھے انسٹیٹیوشن تو ایسے ہی پڑھاتے ہیں, جی بالکل ایسے ہی ہے, وہ سکھاتے ہیں, بچوں کے دماغ میں ڈالتے ہیں. اب بچے کو اتنی دور کر دیا, براڈ بینڈ میں آواز بند ہو گئی. کوئی غریب کہتا ہے سر میرے پاس موبائل نہیں ہے, میرے والد کے پاس ہے, والد نے موبائل ایک بچے کو دیا ہوا ہے, اس کی کلاس لگ رہی. سر وہ کلاس لے, یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ ہمارے ہاں اشرافیہ کی جو تعداد ہے وہ تو 20 سے 25% ہے, تو جو باقی 75% ہے وہ کہاں جائیں گے؟ ان کے لیے کیا؟ سر دیکھیں شاہد صاحب, غریب کی آواز ہے نا, یہ گورنمنٹ کی باتیں جو سنتے ہیں ہم لوگ, وہ کہتے ہیں غریب غریب غریب, غریب مر جائے گا, مزدور مر جائے گا. تو کیا وہ جو بچے ٹیکنیکل میں آتے ہیں وہ غریب کا بچہ نہیں؟ وہ بچہ آج حالات وہ بن گئے ہیں کہ جب تک ایک خاندان کے 4 فرد کام نہیں کریں گے وہ سر ان کا گھر نہیں چلتا. بجلی کا بل اتنا زیادہ آتا ہے, صرف کچن مینج نہیں ہوتا سر, باقی تو دور کی بات ہے ساری. آس میں بیٹھا کہ میں 3 4 6 ماہ کا کورس کروں گا, میں کچھ ہنر سیکھ لوں گا اور جا کے میں کمائی کروں گا. اس کو کمائی, یہاں غریب نہیں مر رہا. یعنی جو اس کا سپورٹو کردار تھا وہ بھی اس کو ڈیڈ کر دیا گیا. جی ناظرین, ہم یہ ایک ایسا سینسٹیو پہلو ہے کہ ہم اگر اس کا مکمل احاطہ کرنا چاہیں تو وہ ناممکن ہے ایک طرح سے, لیکن ہم ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے اور یہیں سے اپنی بات کا آغاز کریں گے. آپ واپس آتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جی ناظرین, تو بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کاشف صاحب سے کہ جو ہمارے تلخ پہلو ہیں, لیکن حقیقت ہمیشہ ناظرین تلخ ہی ہوتی ہے. انصر صاحب, ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ ہم نے یہ دیکھا اور سنا, آپ دونوں جو ماہرین تعلیم ہیں, کہ کتنی ورس کنڈیشن ہے ایجوکیشن سیکٹر میں موجودہ اس وقت جو چل رہی ہے. تو سر اس سارے سینیریو میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پھر جو پرائیویٹ سیکٹر سے منسلک اساتذہ ہیں ان کا مستقبل کیا ہے, وہ کہاں کھڑے ہیں؟ سر دیکھیں, آج جہاں تک آپ نے بات کی پرائیویٹ سیکٹر کی, تو پرائیویٹ سیکٹر میں ہمارا سر دیکھیں, میں ڈویژن کر دیتا ہوں کہ 70% پرائیویٹ جو ایجوکیشن سیکٹر ہے وہ کام کر رہا ہے پاکستان میں, اور 30% گورنمنٹ کام کر رہی ہے. بالکل یہ ورت ہے. اس میں ہمارے پاس تقریباً کالجز کام کر رہے ہیں, ٹیکنیکل کالجز کام کر رہے ہیں, ٹیکنیکل ایجوکیشن کام کر رہے ہیں, اکیڈمیز ہیں, اسکولز ہیں اور یونیورسٹیز ہیں. یہ 5 سر کیٹیگریز ہیں. تو اس میں سمجھتا ہوں جیسے کہ اساتذہ اتنے ورسٹ کنڈیشن تھی کہ ہمارے تقریباً 7 لاکھ اساتذہ اس ٹیچنگ پروفیشن کو چھوڑ چکے ہیں. یہ پچھلے 2 سال سے ہم نے 7 لاکھ لوگ, 7 لاکھ تقریباً 18 سے 20 لاکھ اساتذہ کی ریشو پورے پاکستان میں جو پرائیویٹ سیکٹر میں کام کر رہا تھا, جس میں 7 لاکھ آج ہمیں اس فیلڈ میں نظر نہیں آ رہے. یہ 2 سال سے اساتذہ کے ساتھ جو بحالت مجبوری, میں اس کی میں آپ کو مثال دوں, کیونکہ میں ہمیشہ سر فرنٹ لائن پہ لڑا ہوں. جی ٹھیک ہے. میں اساتذہ کے لیے میں نے ریلیاں بھی نکالی. سب سے زیادہ مال روڈ کے اوپر میں نے شادرے میں نے ریلی نکالی. مار روڈ کے اوپر تقریباً 10 سے 15 ہزار ٹیچرز میرے ساتھ دسمبر میں آئے, انہوں نے ریلی نکالی ہم نے جب. تو اس میں ہمارے ساتھ اتنا برا سلوک کیا گیا کہ ہمارے کنٹینر کو پولیس اسٹیشن کی طرف لے جایا گیا. 400 لوگوں پہ ہم مجھ سمیت FIR ہوئی. ٹھیک ہے. پھر ہمارے پہ ہم نے تقریباً 2 ماہ مطلب ضمانتیں کروائیں اور پورا کورٹ کیس لڑا. پھر ہمارے ساتھ یہ ہوا کہ لیکن کیا اس کا کوئی ثمرات سامنے آئے؟ پھر سر کوئی ثمرات نہیں, ہماری بات سنی نہیں جاتی. گورنمنٹ جو ہے ہماری, لیکن میں آپ کو صرف یہ بات کہوں کنفرم, یہ آج میں نے یہ پریکٹیکل دیکھا ہے کہ فیصلے پاکستان میں سڑکوں پہ ہوتے ہیں. فیصلے سڑکوں پہ ہوتے ہیں, لیکن بدقسمتی سے چونکہ ہمارے تہذیب یافتہ لوگ تھے, پڑھے لکھے لوگ تھے, یہ اتنا لڑائی جھگڑا روڈ پہ آنا اپنی تو انسلٹ سمجھتے ہیں. لیکن ہم نے کسی والے سے کوئی ریلی 1-2 نکالی بھی, لیکن ہمارے ساتھ بڑا بدسلوکی سے گورنمنٹ پیش آئی, پولیس پیش آئی. اور اچھا ہوتا گیا کہ ہم نے پچھلے دنوں بھی اس کی اگزامپل تھی کہ ہماری اکیڈمیز میں اور سکولز میں پولیس چھاپے مار رہی ہے, جیسے کہ گنونی سرگرمیاں ہو رہی ہیں.
जी ऐसा। और वहाँ कोई भी अच्छा वो सब एक ही फेक कॉल, हमें कॉल आई है जी, हमें आप कॉल यहाँ आई कुछ हो है, रहा एक तो कॉल वो आई है, हमें यहाँ कुछ पुलिस हो रहा है। ऐसे जैसे अच्छा कोई- फिर उनके क्या, वो आने के बाद उनका अगला प्रोसेस क्या था? वो आपके साथ भी होगा, मुख्तलिफ लोगों के साथ, मैंने खुद देखा, ऑब्जर्व किया, आए हैं जी, वो खाना मंगवा लें जी, हाँ सर, वो बैठ गए हैं वो आपके पास कि जी वो मतलब जो मैं- मुख्तलिफ किस्म की, मतलब अभी- तालीमी सेक्टर को भी नहीं छोड़ा गया। अच्छा कुछ सर देखें, जुल्म है। मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करता हूँ। हमारे लाहौर के अंदर जो उस तरह जो ट्यूशन सेंटर, जिसको एक कमरे में जो लोग 15-20 बच्चों को पढ़ा रहे थे, अपने घरों में पढ़ा रहे जी हैं, ऐसे ही है। कमिश्नर लाहौर ने चंद दिन पहले मीटिंग की और उन्होंने पुलिस डीआईजी को और पुलिस डिपार्टमेंट को हदायत जारी कर दी कि लाहौर में कोई एक कमरे का भी ट्यूशन सेंटर है ना, वो भी खुला नज़र नहीं आना चाहिए, इतने छापे मारे। तो मैंने फिर अपना बयान दिया, मैंने कहा ये पुलिस आज आप सर देखें, इनसे जलसे जुलूस, ये छोटे छोटे होटल्स, ये छोटे छोटे सारे अपने काम कर रहे हैं। पिछले दिनों ये आपने देखा कि कैवलरी ग्राउंड में हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ने एक पूरे पंडाल में मीटिंग कर रहे थे, जी, ऐसे किसी एक बंदे ने मास्क नहीं लगाया हुआ था। जलसे जुलूस, कंटोनमेंट बोर्ड में इलेक्शन हुए हैं, सर अभी इलेक्शन हुए हैं, कहीं किसी पे गिलगित कोई का नहीं, पूरा इलेक्शन आपके और सामने गया है। लेकिन देखें कि कितनी ज्यादा अच्छा सख्ती उसमें है। राणा साहब उससे बड़ी बात एक है, इसमें ऐड करना चाहूंगा, वो आप ये देखें, शॉपिंग मॉल्स ओपन है सारे जी। अच्छा वहां कोई कोरोना नहीं है, वहां कोई सूरत हाल नहीं है, लेकिन तालीमी अदारे में जहां एसओपीज का सबसे बेहतर इंतजाम होता है, वहां पर आप इसका थ्रेट है, लेकिन एक शॉपिंग मॉल्स में थ्रेट नहीं है। तो मैं सर वही कह रहा हूँ कि असातिज़ा तो आज इतने परेशान हैं कि वो इस फील्ड को, हम तो जब प्राइवेट सेक्टर में असातिज़ा थे बेशुमार लाने लगी होती थी हमारे पास, आज काम करने को बहुत कम लोग हैं। हमारे तकरीबन 10 लाख स्कूल बंद हो गए हैं, तकरीबन हमारे 50% अकेडमीज, लम्हा फिक्री है सर, हमारे लम्हा फिक्री है, 50% अकेडमीज बंद हो गई हैं। आज लोग परेशान हैं कि हम जो लोगों के बच्चों को तालीम देते थे अपनी मदद आपके तहत, हमें चलें गवर्नमेंट सेक्टर के पास जॉब्स ही नहीं है। हमने पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की नई नस्ल की बेहतरी के लिए हमने प्राइवेट सेक्टर में अपनी मदद आपके तहत एजुकेशन को परवान चढ़ाया, जो और हमने बहुत कम फीस में सर, बहुत कम फीस में हम गवर्नमेंट की हेल्प कर रहे हैं, स्टूडेंट को तैयार कर रहे हैं। जी ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। और गवर्नमेंट जो है उसके पास कोई ना स्ट्रक्चर है अपने एजुकेशन सेक्टर में चलाने के लिए, तो प्राइवेट सेक्टर को तो फेयर गेम भी करे तो उसके पास कैपेसिटी नहीं है इतने बच्चों की, वो कैसे इनको लेके तो जा सर बढ़ जो सकती प्राइवेट है? सेक्टर है उसकी एग्जांपल आप ये ले लें कि असातिज़ा के लिए पिछले 2 साल से क्या प्राइम मिनिस्टर साहब ने, क्या शफकत महमूद साहब ने प्राइवेट असातिज़ा को क्या कहीं पे रजिस्टर्ड करके किसी बंदे का घर चलाने की कोशिश की है? क्या वो लोग जो मंथली डेली वेजेस, क्योंकि हम डेली वेजेस पे काम करने वाले सर अदारे थे अकेडमीज़, क्या हमें मंथली फीस नहीं आती थी? 6-6 महीने अकेडमीज़ बंद कर रही हैं, हमारे घरों के चूल्हे नहीं चले, तो इन्होंने हमें उल्टा हमें हमारे घरों को चलाना था, हमें कोई चेक करना था कि यार इनको कोई हेल्प करो, इनकी जी कोई रिलीफ, कोई प्रोग्राम, कोई ऐसा रिलीफ। तो इन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि ये एक बहुत बड़ा माफिया है। तो हमें तो आज ये बड़ा जुल्म था कि प्राइवेट सेक्टर को या तालीमी इदारों को माफिया से मतलब रिलेट कर दिया गया, ये बहुत बड़ा जुल्म था। मैं समझता सर मैं कहता हूँ इससे बड़ा जुल्म क्या हो सकता है कि ये असातिज़ा जो नस्लों को बनाता है, ये सारे असातिज़ा से पढ़ के आए हैं। आज मैंने तो पिछली अपनी स्पीच में ये भी कहा था कि ये MP मैंने कहाँ से बन के आए हैं? जी ऐसे ही, ये असातिज़ा से बने हैं। और आज वही असातिज़ा जो है वो सड़कों पर जलील हो रहे हैं, वही असातिज़ा जो है अपने घरों में जलील हो रहे हैं, वही असातिज़ा जो है थाने कचहरियों में जलील हो रहे हैं, वही असातिज़ा के ऊपर पर्चे FIR हो रही है। मैंने SP साहब को कहा, मैंने कहा यार हमारे ऊपर FIR आप दे दी। वो कहते जी मैं मजबूर हूँ, मुझे ऊपर से हदायत है, मैं FIR ना करूँगा तो यार इसे आती है। वो काशिफ साहब आपने बड़ा इसमें एक बड़ा जुमला आपने बोला, वो है तो बड़ा सख्त, लेकिन हकीकत को वो वाजे कर रहा है कि ये तो डिक्टेटरशिप है एक तरह की, कि ये एक तरफ तो आप उन असातिज़ा का इस्तेहसाल कर रहे हैं, फिर आप उन्हें बोलने की इजाज़त भी नहीं देते, आप उन्हें सड़कों पे आने की इजाज़त भी नहीं देते। यहाँ पर हर तबका फ़िक्र को इजाज़त है कि वो खुलेआम अपने जो फ़िक्र है उसका प्रचार कर सके, अपना मौक़िफ़ सामने रख सके, लेकिन क्या असातिज़ा और तालीमी इदारों को इसका भी कोई हक नहीं है? सर देखिए ना, हक क्या होना है, बात तो जमहूरियत की है ना। पहले हम डिसाइड करेंगे जमहूरियत है भी कि नहीं, और अगर जमहूरियत है तो फिर हमारा हक होना चाहिए। क्या ये जमहूरी रवैया है? हमें बोलने की इजाजत होनी चाहिए, वो इजाजत ही नहीं। डेमोक्रेसी तो इसे को कहते है ही नहीं सर। अब आपने बात की, मैं दूसरी या तीसरी लहर की बात बता रहा हूँ। कराची में एक बैग बनाने वाला बंदा, उसने खुदकुशी कर ली अपने सारे बच्चों के साथ, क्योंकि उसने कहा कि मुझे बैग बनाने के अलावा कुछ नहीं आता। आप कहते हैं रिलीफ की बात करते हैं, ना बिजली में रिलीफ, ना रेंट में रिलीफ, ना कुछ और, बस उल्टा कहा। और फिर देखें इसमें भी 2 तबके हैं।
جیسے کہ اگر اور یہ ریاست مدینہ میں ہوا، یہ ریاست مدینہ میں ہو رہا ہے، اور اس میں بھی 2 طبقے ہیں، بلکہ 2-3 کیٹیگریز ہیں. ایک وہ کیٹیگری جو ایک گریڈ کی ہے، ان کو تو فیس آنی ہے، کیونکہ ان کا بچہ اچھے اسکولوں میں ان کو داخلے نہیں ملتے، مل گئے تو ان میں فیس دینی. پھر آیا آپ کی آ جاتی ہیں سیکنڈ لیول کے اسکولس، آپ بی گریڈ کہہ لیں، پھر سی گریڈ کے بھی ہیں جہاں فیسیں 2-2-2.5. اچھا لوڈ بی اور سی پہ زیادہ ہے جی. اب وہ 2-2-2.5 ہزار والوں کو کوئی فیسیں نہیں آئی. اکیڈمی بھی ڈیلی ویجز پہ چل رہی، کچھ بھی نہیں آیا. ہم ڈیلی ویجز والے لوگ ہیں، 3-4 ماہ کا چھوٹا سا شارٹ کورس ہے. اگر انہوں نے لاک ڈاؤن اناؤنس کر دیا تو انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ ان کے جو ٹیچر ہیں جو محنت مزدوری کر کے اپنے گھر میں روٹی کیسے لے کے جائیں گے. بیسک کاسٹ ایز اٹ از تھی سر، وہ تو وہی رینٹس ہیں، جو یوٹیلیٹیز ہیں، جو سیلریز ہیں، وہ تو جا رہی ہیں جی. لائٹ چل رہی، سب کچھ ہو رہا، لیکن اسٹوڈنٹ آ نہیں رہا. اچھا اب اسٹوڈنٹ کیوں نہیں آیا؟ اسٹوڈنٹ جو اس لیے نہیں آیا، ایک دم رک گیا، کیونکہ ہم لوگ ڈیلی ویجز کو پہلے سمجھیں کہ ڈیلی ویجز کیسے. ڈیلی ویجز ایسے کہ لاک ڈاؤن اناؤنس ہو جائے گا تو اسٹوڈنٹ چلا جائے گا، لاک ڈاؤن ختم کر دیں گے اسٹوڈنٹ آ جائے گا، وہ آئے گا 1 ماہ فیس پڑے گا، 2 ماہ جو پڑے گا اس کی فیس دے دے گا، کیونکہ وہ تو ہمارے پاس ریگولر نہیں ہے نا جی. نہیں ہے، بالکل ایسا ہی ہے. وہ ریگولر نہیں ہے، وہ اس کے لیے یہ نہیں ہے کہ اس نے انٹرمیڈیٹ کرنا ہے تو جی 2 سال تو وہ باؤنڈ نہیں ہے نا کہ 1 سال کے لیے 2 سال کے لیے، رائٹ. اس کے لیے انہوں نے کیا سوچا؟ انہوں نے کچھ نہیں سوچا. الٹا کیا ہوتا کہ جو ہی لاک ڈاؤن اناؤنس کرتے بچے لڈیاں ڈالتے ہیں، اور جب بچوں کو فون کرتے ہیں کہ بھئی کیا معاملات ہیں، اگر آپ آن لائن، ہم کر دیتے ہیں ان کو، ہم اپنی طرف سے آن لائن کر رہے ہیں، ان کے پیرنٹس کی باتیں بھی ہم سن رہے ہیں، اور پھر ہم ان کو سیٹسفائی بھی کر رہے ہیں کہ جی آپ فکر نہ کریں. اور پھر پتہ لگ رہا ہے جی آج بچہ کیوں نہیں کلاس میں آن لائن ہوا، پتہ لگا جی مری بیٹھا ہوا ہے. یعنی وہ بچے رکے نہیں، وہ شاپنگ سینٹرز میں گئے. ابھی یہ تازہ دیکھ لیں، پھر پاس سارے دیکھیں نا سر، وہ سارے پاس کر دیے. مطلب یہ کون سا فارمولہ ہے؟ میں چاہتا ہوں کہ میں پھر میسج دوں کہ جو جن کے پیپر صحیح ہیں ان کو میرٹ کے مطابق نمبر ملیں گے جی، اور جنہوں نے پیپر نہیں دیے یا وہ ہے وہ ان کو نمبر دے کے پاس کر دیا جائے گا. اب کیا ایسے ووٹ لے لیں گے؟ سر ایسے ووٹ اس گورنمنٹ کو اب کی بار نہیں ملیں گے. یہ عوام ہاتھ کر دے گی. تو پرانا ہو گیا نا جی، جو لالی پاپ انہوں نے دیا عوام کو، یہ عوام بڑی تیز ہے ماشاءاللہ. اب یہ اگلا لالی پاپ عوام نے ان کو دینا ہے. یہ فوراً ایک ٹویٹ کرتے ہیں، اسٹے ہوم اسٹے سیف. اب یہ عوام نے جو ان کے ساتھ کرنا ہے نا، اور ایجوکیشن نے ان کے ساتھ کرنا ہے، نہیں ایجوکیشن نے ان کو یہ کرنا ہے. الیکشن آئے کھڑے سر جی، اول تو گورنمنٹ پتہ نہیں پوری کرتی نہیں کرتی، اگر کر بھی گئی تو آئے کھڑے. میں تو کہتا ہوں ان ایجوکیشن منسٹر جتنے بھی ہیں ان کا یہ ہنی مون پیریڈ ہے، جتنا گزارنا آپ گزار لیں، ٹائم زیادہ نہیں ہے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ پھر عوام اور ایجوکیشن ان کو کہے گی، ٹیچر حضرات کہیں گے ناؤ یو اسٹے ہوم اینڈ بی سیف. جی، ان کو گھر بیٹھنا ہے اور ان کو سیف رہنا ہے، یہ ہونا ہے ان کے ساتھ. پرانی گورنمنٹ سے ہم نے دیکھا کہ جن سے جو عوام بہت نالاں تھے، تو یہاں پر بہت ہی ناروا قسم کا رویہ اور سلوک کا شکار ہوئے جو پرانے منسٹرز تھے، اور واقعی ان کو سٹے سیف ہونے کے لیے سر میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں ہم ان کی پارٹی کے نہیں ہیں، ہم بہرحال پھر بھی میں آپ کو بتاؤں کہ پرانا پاکستان، نئے پاکستان کے چکر میں پرانے پاکستان ہمارے دماغ سے اتار دیے گئے. بڑی اس سے بھی ہم سر ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، ہم اس سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے. اب یقین کریں کبھی سوچتے ہیں نا تو اپنے علاقے کے کوئی ایم پی اے جو اس دور کے ہوتے تھے یار، ہمیں نظر آتے تھے، ہمیں دکھتے تھے، ہماری بات سنتے تھے، پھر ہم ان کے چکروں میں آ گئے، ان کی باتوں میں آ گئے. خان صاحب نے بڑے زبردست باتیں کی، وہ کر کے دھوکا ہو گیا. اب تو اب یاد آتا ہے کہ یار وہ تو پھر بھی سن لیا کرتے تھے، ہماری کوئی آواز ہوتی تھی عوام کی. یہ تو عوام کے ساتھ ایک باری مجھے ایک لائٹ جوک یاد آ گیا اس بات سے کہ وہ ہمارے ہم مداری ہوتے ہیں علاقوں میں چھوٹوں میں نا، تو مداری کہتا ہے کہ یہ دیکھو ڈگڈگی بجاتا ہے، لوگ ایک کٹھا دو، آپ کو دیکھ کے میں آ گیا، ہمیں دیکھ کے رانا صاحب آ گئے، باقی لوگ آ گئے. تو وہ کہتا ہے دیکھیں یہ ابھی یہ چیز ہے، یہ اچھل کے جو نا ہوا میں جائے گی جس ٹک خود بخود، اور وہ 12 فٹ کے بعد اچھل کے واپس میرے ہاتھ میں آئے گی. اب سب لوگ کھڑے اس کو دیکھتے رہتے ہیں. آدھا گھنٹہ اس نے جو چورن بیچنا ہوتا ہے وہ بیچتا ہے، اور آدھے گھنٹے کے بعد جب وہ پیسے ہماری جیبوں سے نکال چکا ہوتا ہے اور سارے کو کافی وقت ضائع ہو چکا، تو پھر ہم ایک دوسرے سے کہتے ہیں او یار کدے اسٹیک بھی ہوتے گئی، آؤ واپس چلی. تو یہ موجودہ حکومت کا تقریباً یہی والا سین ہے. یہاں تو یہ سوچ ہے کہ بس یہ باری ہے تو پھر جو کرنا کر لو، کیونکہ بندہ سوچتا ہے کہ یار اگر میں نے اگلا ٹرم بھی لینی ہے، اگلی ٹرم پوری کرنی ہے، تو کم از کم میں اتنا ظلم کروں، اتنا عوام کے پہلے سوچے کہ اتنا ظلم کروں، اتنا وہ سہ جائیں، پھر وہ سوچے کہ ہم ڈیلیور کرنا ہے. 90 دن کے پلان سے نہیں ہے معاملہ سارا 90 دن سے شروع ہوا سارا. سر 90 دن کی چھیڑ میرے دوستوں نے مجھے شروع کی تھی. تم تو کہتے تھے ہمارے خان صاحب نے 90 دن میں یہ کرنا ہے، تو کہاں گئے 90 دن؟ وہ 90 دن 3 سال بن گئے، اور اس کے بعد پھر یو ٹرنز آ گئے. مطلب ابھی وہ 10 سال مانگ رہے ہیں. جی سر توبہ توبہ توبہ، 10 سال ہم یہ 2 سال کا انتظار کر رہے ہیں، یہ ختم ہونے بڑی بات ہے تو جان چھوٹے. سر بڑی اچھی بات قائد صاحب نے کی جی سر، کہ سر دیکھیے اس کی پریکٹیکل شیپ آج نظر آ گئی ہے. جی سر نے کہا کہ یہ ہمیں رات کو ٹویٹ کرتے، یہ ٹیچرز کے لیے اسپیشلی ہے. جی جی، ٹیچرز کو یہ کہتے ہیں کہ بھئی اسٹے ہوم اسٹے سیف. جی ایسا ہی ہے. تو ہم نے اب یہ کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن پورے پاکستان میں ہوئے ہیں،
تو यहाँ प्रैक्टिकल शेप लाहौर और रावलपिंडी में आपको नज़र आ गई है। और आप जो नुमाइंदा शहर हैं क्या जो हमारे, तो सर उसमें बिल्कुल ही ये आपको पता है इनको निगलेक्ट कर दिया गया है। ये सबसे ज़्यादा हम लोगों ने इनकी कैंपेन्स चलाए हुए हैं। आपको पता है जितने जलसे होते थे, ये जितना एजुकेशन सेक्टर है, अपनी गाड़ियां भर के इनके जलसों में हम जाते रहे। जी जी। तो हमने पढ़ा लिखा तबका, जैसे काशिफ साहब ने कहा कि बुनियादी तौर पे वो सब लोग फॉलोअर में शामिल थे। अब नहीं है सर, अब नहीं। अब मैं तो ये समझ रहा हूँ कि ये कोरोना को खुद प्रमोट होने देते हैं। देखें सर, कोई गवर्नेंस कोई चीज़ होती है, मतलब उसकी भी स्किल्स होती हैं, नजर नहीं आती। खाली कह देना गवर्नेंस कैसे चले, गवर्नर उसमें तो यूनिवर्सिटी बन गई है। जी तो अब हाँ नहीं जी। वो अब क्या है कि जब कोरोना बढ़ता है तो उसको बढ़ने देते हैं, उसके बाद 2-4 पकड़ कर जी पुलिस ने पर्चे कर दिए, और उसके बाद फिर जब वो डिजिट्स डाउन होते हैं, स्टैट्स बेहतर होती हैं, उसके बाद कोई बंदा नजर नहीं आता। मतलब आप अवेयरनेस दें, आप लोगों को बताएं, डिलीवरी नजर आए। राणा साहब उसमें उसकी आपने गुड गवर्नेंस की शक्ल नहीं देखी कि जिनको वो कोविड की मास्क ना पहनने पे पकड़ा गया और एक हवालात में 100 बंदा बंद कर दिया गया, उधर नहीं बजेगा, उधर बजेगा। सर देखें, जब भी कोरोना की रेशियो नीचे आई है ना जी, उस वक्त क्या हुआ है, पिछले आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में कोरोना की रेशियो नीचे आई थी। इन्होंने पूरा जनाब जलसे जुलूस हुकूमती अपने सारे जलसे पॉलिटिकल एक्टिविटीज और पूरे जोरों से कोई बंद मुकम्मल नहीं की गई, हुई। उसमें कोई फिर उस वक्त अदारे बंद थे, लाहौर के अंदर जश्न बहारा मनाया गया जी ऐसा ही और लाहौर रेस कोर्स पार्क के अंदर फैमिलीज और बच्चे आए जी। स्कूल्स बंद हैं और वो बच्चे कॉलेजेस वहाँ- बंद हैं बच्चे वहाँ और पर वहाँ जश्न बहारा गवर्नमेंट ने अरेंज किया। और इसकी आपने देखा कि प्रैक्टिकल शेप इन्होंने कोरोना का, हाँ सबसे ज़्यादा एजुकेशन सेक्टर ने कोरोना को फॉलो किया है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, एजुकेशन मिनिस्टर ने खुद कहा है कि सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स कोरोना के एजुकेशन सेक्टर है। हमने आज भी आपने देखा, हम आपके प्रोग्राम में आए हैं, हमने बाकायदा भी तो हमने मास्क उतार लिए हैं जी ऐसे बिल्कुल। हमने अपने खुद हैंड सैनिटाइज कर रहे जी, बिल्कुल हैं, ऐसे मास्क लगाए हुए हैं। सर हम लोग अपनी क्लास में भी 3 फीट का डिस्टेंस करवाते हैं, ठीक है, और सबसे ज़्यादा SOP भी अमल एजुकेशन सेक्टर में हो रहा है। फ्रॉम द इनिशियल स्टेप, यानी मैंने देखा है कि गेट पे आपके वॉक थ्रू गेट्स जो लगे हुए हैं उसमें सैनिटाइजर सबसे अच्छे सर उन्होंने फॉलो अप किए हैं। तो हम वो लोग थे जो कोरोना की अवेयरनेस दे सकते थे स्टूडेंट्स को, वो घरों में जाके ताकि देखें। एग्जैक्टली बहुत बड़ा पॉइंट आपने रेज किया है कि हम इन बच्चों की तरबियत करते और ये बच्चे अपने घरों में जाके सर अपनी देखिए, पूरी फैमिली को मतलब सेफ होने का उसकी तरबियत करते हो। अगर लोगों ने सर कोरोना को सीरियस नहीं लिया तो ये गवर्नमेंट की वजह से नहीं लिया, क्योंकि गवर्नमेंट ने अपनी तमाम एक्टिविटीज़ जारी रखी। अगर कोरोना सर इतना तेज था तो कैंट के इलेक्शन ज़रूरी थे। अगर इतना तेज है, वो इतने जलसे जुलूस होने थे, क्या वो एक्टिविटी ज़रूरी हैं? अदारे बंद हैं और पाकिस्तान के अंदर वो चीज़ जिससे नस्लें बनती हैं, एजुकेशन। अगर आज 2 साल सर बच्चे का कुछ भी नहीं हुआ। आज एक और भी बात है, स्टूडेंट को 10th और सेकेंड ईयर को प्रमोट भी कर दिया गया है, वो भी एक जुल्म और ज़्यादती हुई है। MD कार्ड के स्टूडेंट के साथ ज़्यादती हुई है। हमारे जो स्टूडेंट हैं वो 50 साल, मैं समझता हूँ उनका फ्यूचर कैसे गुजरेगा। जी ऐसे ये बड़ा अहम डेज थे मैट्रिक और राणा साहब। इस गुफ्तगू को यहीं से शुरू करेंगे, ब्रेक का छोटी सी ब्रेक का वक्त है नाजरीन। तो ये जो तल्ख हक़ाइक़ या तजुर्बात हैं ये आपके सामने आ रहे हैं। फ़ैसला आपने करना है कि कौम के लिए क्या बेहतर है, आपके हमारे बच्चों के लिए उनके मुस्तकबिल के लिए क्या बेहतर है। एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा वापस आते हैं। जी नाजरीन, अब वक्फे के बाद हम आपको दोबारा खुशामदीद कहते हैं। राना साहब, जैसा कि आप ये कह रहे थे, जो पास कर दिए गए मैट्रिक और इंटर के तलबा तालबात को, फिर MD कैट का कितनी दफ़ा उसकी डेट आई और वो फिर कैंसिल हुए, अभी मेडिकल के, इन 2 सालों में जो बच्चे डिग्री होल्डर्स हमारे सामने आएंगे उनका कोई मुस्तकबिल नज़र आता है आपको? सर देखें, सबसे बड़ी बात यह है कि 2 साल में एजुकेशन सेक्टर तो बंद रहा है जी। किसी 1 और 2 मंथ 15 डेज अगर स्टूडेंट को तैयारी करवाई गई है, स्टूडेंट को तैयारी करनी चाहिए थी। हम तो पिछले फर्स्ट ईयर और 9th के एग्ज़ाम के मतलब भी कहते रहे हैं कि स्टूडेंट के साथ ये ज़्यादती है कि उसको पेपर के बगैर उसको प्रमोट किया जाए। जी ऐसा ही है। ये पहले जब इन्होंने प्रमोट किया, क्योंकि ठीक है। सब जब भी स्टूडेंट का पेपर नहीं होता, बच्चा तो स्टूडेंट तो बच्चा है, वो तो खुश होगा कि मुझे प्रमोट किया, लेकिन उसका फ्यूचर खराब हो रहा है। एग्जैक्टली, ठीक है। फाउंडेशन वीक से वीक तर होती जा रही है उसकी। सर उसका देखिए, ये हमारा स्टूडेंट हमारा सस है जी। हमारे बच्चे मुस्तकबिल है हमारा, मुस्तकबिल है हमारा, पाकिस्तान का मुस्तकबिल इन्होंने चलाना है। जी ऐसे ही हर जो स्टूडेंट हमारे पास पढ़ता है, हमारे बच्चे जो हैं ये हमारा मुस्तकबिल है।
تو سر ہم نے دیکھا کہ پروموٹ کر دیا گیا گورنمنٹ، ہم اس کی بھرپور مخالفت کی، چینلز پہ بھی ہم نے ہر جگہ مخالفت کی، لیکن چلیں وہ وقت گزر گیا، ہم نے کہا سیکنڈ ایئر ٹریٹ کر دیا جائے، سیکنڈ ایئر آ گیا تو کیا کیا 10th اور اسٹوڈنٹ کو ALP کے مطابق 3 سبجیکٹ کے انہوں نے پیپر دے لیے، ہم نے وہ بھی مخالفت کی کہ بھائی پیپر جو ہیں یہ پورے بکس کے لیں، اگر آپ اس کو شارٹ لینتھ کر دیں، شارٹ کر دیں، اردو، اسلامیات، انگلش بالکل کینسل کر دی گئی، جو کمپلسری سبجیکٹس جن کو ہم بولتے ہیں وہ ان کو انہوں نے کینسل کر دیا، ہم نے اس کی مخالفت کی کیونکہ کاشف بھائی نے پچھلے گئے کہ یہ ڈکٹیٹرشپ کی علامت ہے، یہ کہتے ہیں فیصلہ ہم نے سونپ دیا کسی اسٹیک ہولڈر، انہوں نے نہیں مانے، پھر کیا انہوں نے کیا، چلے ہم نے وہ شروع کر دیا، اسٹوڈنٹ کو کہا بھی تیاری کر لیں، اسٹوڈنٹ بیچارے نے کر کے پتہ نہیں، ایک تو ڈیٹس بار بار آ گئے، اسٹوڈنٹ کا ماحول تیاری والا نہیں بنا، انہوں نے بہرحال پھر بھی ہم نے کہا اسٹوڈنٹ بیٹا تیاری کریں، انہوں نے تھوڑی بہت جو تیاری کی، انہوں نے پیپر دیے، کچھ اسٹوڈنٹ کی تیاری نہیں بھی تھی، کچھ کی تیاری تھی، لیکن کیا ہوا، آج یہ تھوڑے دن پہلے خبر دے دی شفقت، انہوں نے اپنی حکومت کی ساکھ بچانے کے لیے کہ ہم نے ایجوکیشن سیکٹر پہ کام بڑا کیا ہے اور نئی نسل کو ہم کیا کل کو جا کے جواب دیں گے، انہوں نے پورا 10th کو اور سیکنڈ ایئر کو مکمل پاس کر دیا۔ اب سر زیادتی کیا ہوئی، پاس کرنا اسٹوڈنٹ کہتے ہیں جی بہت خوش ہیں ہم پاس، لیکن اس میں وہ طبقہ، وہ اسٹوڈنٹ جو انٹیلیجنٹ تھے، زیادتی تو ان کے ساتھ زیادتی، جنہوں نے محنت کی، پھر وہ بھی چپ چاپ کر بیٹھے رہتے گھروں میں، ان کا نا عام اسٹوڈنٹ، آج وہ اسٹوڈنٹ جس کی کوئی تیاری نہیں ہے اور وہ اسٹوڈنٹ جس کی تیاری ہے وہ سیاست بیٹھے گا، ہر جگہ سیاست بیٹھے گا۔ اور کیا ہوا سر، اگلی بات سنیں، جو بچے، جن بچوں کی کوئی تیاری نہیں تھی ان کو پروموٹ کر دیا 35 مارکس دے کر، جب وہ پروموٹ ہوں گے وہ آگے BS میں یونیورسٹی میں جائیں گے، کیا وہ اس اہل ہوں گے کہ اپنی گریجویشن کی ڈگری کمپلیٹ کر لیں؟ جس نے انٹرمیڈیٹ ویسے ہی پاس کر لیا ہوا ہے، وہ تو اس وقت بھی کسی شفقت محمود کا یا پرائم منسٹر ایسے کا انتظار کریں گے کہ ہمیں BS کی ڈگری دے دیں، ویسے ہی دے دیں، اور مجھے بتائیں ہماری لیول سیٹ کر دیا نا، ہماری نسل کہاں پہ آگے کھڑی ہوگی؟ جی ایسے ہی۔ اچھا کاشف صاحب، یہ ہم اپنی مطلب ایجوکیشن کی بات کر رہے تھے، ٹیکنیکل ایجوکیشن کے جو حوالے سے بھی جو میرا خیال حکومت کا رویہ سیم ہی ہے، اس میں جب آپ کے پاس پیرنٹس یا جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں وہ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ سر پیرنٹس آتے ہیں بڑی امید کے ساتھ، یقین کریں بچہ چھوڑ کے جاتے ہیں کہ میرا بچہ 4-6 مہینے بعد روزگار کما لے گا، جی ایسے ہی، ہمیں اپنے پہ یقین ہے کہ انشاءاللہ ہم اس کو اتنی ٹیکنیکل سکلز دیں گے کہ وہ کرے گا، اور وہ کرتا ہے، لیکن اس کے بعد ایک خبر آ جاتی ہے جی اب لاک ڈاؤن ہو گیا۔ اچھا عوام اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ ان کے اپنے رویے بھی ہیں نا، وہ یہ دیکھتے ہیں کہ یار میرے پاس ایک جلوس گیا، سب کچھ کھلا پڑا، تو وہ الٹا ہمیں برا بھلا کہتے ہیں جی آپ کیوں بند ہیں، ہم کہتے ہیں جی حکومت نے بند کیا۔ مطلب یہ ایک کھلا تضاد ہے کہ آپ جو کرتے آ رہے ہیں آپ کر کیا رہے ہیں، کیا آپ، پھر ہمیں ایسے منسٹر کی بھی ضرورت نہیں ہے، اگر ایجوکیشن کو آپ نے اپنے ٹینیور میں تو بند ہی رکھا ہے تو پھر منسٹری کو کیا کرنا ہے ہم نے؟ اچھا رانا صاحب، جیسے کہہ رہے تھے کہ ڈاکٹر مراد راز کے ایروگینٹ رویے کا انہوں نے ذکر کیا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں وفاقی سطح پہ جناب شفقت محمود، ان کا تو بڑا ایک برائٹ فیس سامنے آتا ہے ہمارے؟ ان کا برائٹ فیس آتا ہے، لیکن پھر بات ہے کہ PTI کا جو موٹیو تھا اور جو سوچ تھی، ہم امید یہ کر رہے تھے کہ بڑے سلیکٹیو لوگ آئیں گے آگے، یعنی ہر فیلڈ کا پروفیشنل آئے گا، ڈاکٹر انجینئر نہیں بنے گا۔ تبدیلی تو اسی کو کہتے تھے، اسی کو تبدیلی کہتے تھے نا، تو اب تو یہ لگ رہا ہے کہ جیسے ڈاکٹر کو کہا جائے کہ یار تو ذرا یہ پیسٹ رائٹ کر دے، اور مکینک کو کہا جائے یار تو انہوں دوائی دے دے، مطلب یار آپ کم از کم اس کے اسپیشلسٹ بندے، اس درد کے بندے تو لائیں جس کے دل میں وہ درد ہو، جس کو پتا ہو کہ کیا گراؤنڈ ریئلٹی کیا چیز ہوتی ہے، گراؤنڈ ریئلٹی بھی تو کچھ چیز ہوتی ہے نا، وہ گراؤنڈ ریئلٹی کا کیسے پتا لگے گا؟ وہ منسٹر جو کہ اس چیز کو سمجھتا ہی نہیں ہے کہ ایجوکیشن ہے کیا، بالکل ٹھیک، تو میں وہاں کیا کمنٹ کروں ان کے اوپر جن کو پتہ ہی نہیں کہ ہم پہ کیا بیت رہی ہے، اور وہ کیا پالیسی بنائیں گے اور وہ کیا اس کو آگے لے کے بڑھیں گے آگے؟ وہ تو یہ پالیسیاں سر بنا رہے ہیں نا، بند، چلو جی گرین بتی کھول دو، مہینے بعد پھر بند، 10 دن بعد پھر کھول دو، یہ تو آنکھ میں چولی لگائی ہوئی ہے۔ سر ان کا کام تھا، اگر یہ سیریس ہوتے نا، میں مشورہ دیتا ہوں، ہم جیسے لوگوں کو والنٹریلی ابھی بھی لے لیں، ہم فری سروسز دینے کے لیے تیار ہیں عوام کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، یقین کریں کوئی پیسے نہیں لیں گے، ان کے لیے فری مشیر بن جاتے ہیں ان کے، یہ ہم سے پوچھتے، ہم ان کو بتاتے، اپنی مین پاور استعمال کرتے، اسٹوڈنٹ کا رشتہ اپنے ٹیچر کے ساتھ روحانی باپ سمجھتا ہے وہ، آپ یقین کریں ہم اسٹوڈنٹس کو کہتے ہیں ماسک لگاؤ، وہ کہتا ہے یس سر، وہ ٹیچر کو مانتا ہے، اتنی عزت کرتا ہے، یقین کریں آپ سر، جہاں سب سے زیادہ SOP تھے، جہاں اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کا ریلیشن اتنا اچھا ہے کہ وہ بچے اپنے ٹیچروں کو اپنا ایک طرح سمجھ لے باپ مان رہے ہیں، ان کی بات مان رہے ہیں، مطلب اسی کی جہاں بات مانی جا رہی اس کو آپ تشدد کریں اور ان کے ساتھ سب کچھ کریں، اور جہاں پر بات نہیں مانی جا رہی، جہاں پر لوگ تھریٹ کرتے ہیں، بدماشی دیتے ہیں، ان کو کھول دیں۔
अच्छा, अब आते हैं इधर के। अच्छा, इसमें एक चीज़ और कि तालीमी इदारों में बड़ा आसान था सर SOPs के हवाले से, बल्कि एक सजेशन में देने लगा, एक और बड़ा अच्छा उसमें हो सकता था। इसमें मैं भी ऐड कर रहा हूँ एक चीज़ कि आप ये देखें, मोबाइल यूनिट्स बना दें आप जी, तालीमी इदारे खोले, यही मैं कहने लगा, जाएं और वहां पर जाके उनको बच्चों की, उनके साथीज़ा की, उनकी वैक्सीनेशन करें। हम अभी ज्यादा से ज्यादा 1 माह नहीं लगेगा आपको। हम अभी आपके जो है टाउन्स हैं वहां पर इतना अमला रखा हुआ, उनको आप सैलरीज देते हैं, उनको बाउंड करें आपके, वो जाएं उनको। सर आप प्राइवेट सेक्टर को आवाज तो दें, हम अभी भी सर्विसेज देने के लिए तैयार हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट। हमें बुलाएं, कलीदी किरदार हो सकता है हम उनका। कैंप, मैंने एक चैनल पे बैठ के ये भी कहा है, मैंने कहा सर हम तैयार हैं आप कैंप्स के लिए, आप कैंप लगाएं अगर आप सीरियस हैं एजुकेशन के साथ, कैंप लगाएं, अगर आप करना चाहते हैं, वैक्सीन करें। बस ये कह देना करवाओ वरना तुम सील हो जाओगे, करवाओ वरना तुम्हारे लिए ये नई धमकी है, मतलब धमकियों से गवर्नमेंट नहीं चलती। गवर्नमेंट जमहूरियत जो होती है कॉपरेशन के साथ चला करती है और इत्तेहाद से बैठा जाता है सबके साथ। डेमोक्रेटिक रवैये तो यही होते हैं सर, वो रवैया क्या, वो सुनता ही नहीं किसी की, वो कहते बस हमने कह दिया कर दो, हमने कहा बंद कर दो, बंद कर दो। अल्लाह के बंदे हल दो। मिनिस्टर है, आता है किसी भी जगह का रास्ता रोकने के लिए नहीं, रास्ता देने के लिए। ये हमारा रास्ता रोकते हैं, डोर्स ओपन करने हैं, नई विंडोज ओपन करनी है। सर ये तो विंडो बंद कर दी, रास्ते ही बंद कर दिए, ताजा हवा का रास्ता बंद कर दिया। हाँ जी, हर जगह का रास्ता बंद कर दें तो सर चीखें नहीं निकलेंगी तो और क्या होगी? आवाम रोएगी नहीं, हम नहीं रोएंगे तो और क्या होगा? हम दवाइयां नहीं देंगे तो और क्या होगा? हम तो कहेंगे ना कि जी अल्लाह जान छोड़े। असल हमारे लफ्ज या हमारी गुफ्तगू उसी का मजर होती है, उस तकलीफ का मजर होती है जो हमारे अंदर चल रही है। कैंप्स लगाते सर, वैक्सीन करते, हमें पता लगता है कि जी ये एजुकेशन को तरजीह जा रही है, उस्ताद की कोई इज्जत है। जब उस्ताद की इज्जत ही नहीं है तो फिर सर जब पहले अपना कॉन्सेप्ट बदलना है, उस्ताद की इज्जत सिखानी है। जब उस्ताद की इज्जत ज़हन में आ जाएगी, लाखों की तादाद में असातिज़ा सर जो हैं वो बेचारे बेरोजगार हुए हैं और वो बड़ी कसमपुरसी की जिंदगी गुजार रहे हैं। यकीन करें दिल खून के आंसू होता है जब इनकी हालत देखते हैं। खुदकुशियां की हैं ये यहाँ तक और अब कुछ ऐसे उस्ताद हैं जो मैं जानता हूं जो प्रोफेशन ही छोड़ बैठे हैं, उन्होंने तंदूर लगा ली है। क्या सोशल मीडिया काफी नहीं है? खान साहब और पीटीआई तो सोशल मीडिया को बड़ा अच्छा समझती है ना सर, ऐसे ही ये तो बहुत अच्छा समझती है इन चीजों को। ऐसे ही है। तो क्या सोशल मीडिया को देखें, सोशल मीडिया तो आज भी देखे तो लगता है जैसे दूध की नहरें बह रही हैं। पाकिस्तान में तो सब कल्चर ही तब्दील हो गया। रेडियां लगा ली, कुछ उन्होंने 2-4 तंदूर लगा लिए, अब वो वापस आने के लिए तैयार नहीं। उन्होंने कहा जी हमने ऐसी इज्जत का कुछ नहीं करना। एग्जैक्टली ये चीज, टीचर को इज्जत नहीं मिलती है, बहुत बड़ा सर, वो कहते हैं जी हमें ऐसी इज्जत नहीं चाहिए। ये बहुत बड़ा थ्रेट है इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए ये बहुत बड़ा थ्रेट है कि जिसके असातिज़ा, जिसके नेशन बिल्डर इस हद तक पहुंच जाएं कि वो आज अपने सारी उम्र की सर्विसेज के बाद, खिदमात के बाद वो रो के अपने घरों में ये सोच के बैठ गए हैं कि इसका रिवॉर्ड इस मुल्क में कुछ नहीं है। वो कहते हैं कि हमें इज्जत, ऐसी इज्जत नहीं चाहिए, पेट इज्जत से नहीं भरता। बिल्कुल ऐसे ही। और फिर इज्जत किस चीज की? कि जिनको ये खतरा हो कि अभी आएगा पुलिस आएगी उठा के ले जाएगी, अभी हम गिरफ्तारियां देनी शुरू कर देंगे। डायरेक्ट पर्चा नहीं, वो तो कहते हैं डायरेक्ट पर्चा। अच्छा राना साहब, इसमें अब इसको ये सामने देखा कि बहुत ही जिस तकलीफ, मुश्किल, परेशानी और जुल्म बर्बरियत का मैं तो कहूँगा कि शिकार है, जिनका इस्तेहसाल हो रहा है वो असातिज़ा, तो इसका फ्यूचर के हवाले से आपका क्या लाहे अमल है? कैसे इसको ओवरकम किया जा सकता है सूरत हाल को? सर देखिए, हम लोग तो मैं ये काशिफ भाई की बात से आगे करता हूँ, आपका भी क्वेश्चन है। फ्यूचर में हमारे पास चूँकि हमने हमारी एसोसिएशन है जिसमें सारे एकेडमीज़, कॉलेजेस अटैच हैं, तो हम लोग तो अपनी पॉलिसी बनाते हैं कि हमने प्राइवेट सेक्टर को कैसे प्रमोट करना है। और सर देखें, इसकी एग्जांपल ये भी है कि पूरी दुनिया के अंदर अगर आप सर्वे करें तो पूरी दुनिया के अंदर जो लोग जो मुल्क तरक्की याफ्ता हैं उसमें प्राइवेट सेक्टर जो है वो काम कर रहा होता है, प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट किया जाता है, कलीदी किरदार है उनका, वो प्रमोट किया जाता है। तो यहाँ पे चूँकि हम लोग 70% खदमात अंजाम दे रहे हैं, हमें बल्कि माफिया कहा जाता है और हमें कहा जाता है कि हम आपको बंद करवाएंगे। जो मिनिस्टर एजुकेशन कोई एक्नॉलेजमेंट माँ बाप की हैसियत रखता है, मिनिस्टर असल में होता था हमारे बाप की हैसियत रखता है, उसने एजुकेशन को सर चलाना होता है, सरपरस्ती चाहिए होती है, उसकी कंट्रोल होता है, सरपरस्ती चाहिए होती है, हुकूमती सरपरस्ती जरूरी होती है इदारों के लिए। माफिया कह के ना तो हमें मतलब बंद करने की कोशिश कर रहे हैं कि ताकि ये लोग ख़त्म हो जाएं। मीटिंग्स में उन्होंने कहा कि हम बंद करेंगे, ठीक है। तो हम गवर्नमेंट को कहते हैं भाई अगर आप इतने मजबूत हैं तो गवर्नमेंट हमारे स्टूडेंट को अपनी नौ नस्ल के लिए कोई ऐसा प्लेटफॉर्म तो लाए। अभी मैं एक इसकी एग्जांपल आपको दे देता हूँ। मुस्तकबिल हमारा यहाँ पे है कि हमारे चूँकि गवर्नमेंट का नारा था SNC, सिंगल नेशनल करिकुलम, उन्होंने हवा में अपना नारा दुनिया में छोड़ना था पे हमने प्राइम मिनिस्टर ने भी इस्लामाबाद जो है इस पे बड़ा डिबेट किया है कि आज मैंने SNC पूरे पाकिस्तान में अप्लाई कर दी है।
अच्छा जी, नारा सर हो गया। इस पे तो बड़ी डिटेल से बात है, लेकिन बदकिस्मती से हमारे प्रोग्राम का जो वक्त है इस वक्त वो महदूद होता है, वो ख़त्म हो गया। तो उसमें सर ये इसके बस एक आखिरी बात क्या है कि जो आपने वो नेशनल करिकुलम जो सिंगुलर है काशिफ साहब, उसमें बड़ा खूबसूरत एक चीज़ है, वो कल एक मैं देख रहा था एक जगह पे, उसका वो जो निसाब है, कायदा दिया उन्होंने, उसमें जो बड़ी ये पे 3 पहिए बनाए हैं, तो कोई उनसे पूछ रहे थे कि सर बाकी तो छोड़ दें, हमें सिर्फ ये बता दें कि बड़ी ये से 3 पहिए कैसे बनते हैं। और आपके मिनिस्टर वहां पर बैठे माजरत के साथ कह रहे थे कि जो इसके पीछे अभी काम हो रहा है, तो उन्होंने कहा सर ये तो किताब छप चुकी है, उन्होंने कहा नहीं इस पे फिर भी काम हो रहा है कि ये 3 पहिए बनेंगे कैसे, बड़ी तो इसमें सर सॉरी आखिरी बात तो- मैं सर बात खत्म करना चाह रहा हूँ। तो इसमें हमारा लाहेमल ये है कि हम गुजारिश करेंगे अपने एजुकेशन मिनिस्टर से, अपने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से कि खुदा के वास्ते पाकिस्तान की नौजवान नस्ल के लिए कोई स्टेप्स उठाए, और जो लोग नौजवान नस्ल को तमीर कर रहे हैं उस्ताद उनके लिए एक कोई राह हमवार करें। हाँ, बाइज्जत जो रास्ता उनको पैसे जो होना चाहिए मिलना चाहिए, उनकी रिस्पेक्ट हो। बिल्कुल ऐसे हमें सर पुलिस रोकती थी ना, तो हमें कहते थे उस्ताद पुलिस हमें जा रहे, हमें रिस्पेक्ट थी। आज पुलिस गिरफ्तारियां कर रही है, आज पुलिस से हम लोग वो जो शर्म और हया का पर्दा था उसको गिरा दी गया। नाज़रीन, ये जो सारी गुफ्तगू है, ये मसला किसी भी शख्स का ज़ाती नहीं है। ये जो आपको हमारे रवैयों में शायद कोई तलखी महसूस हुई हो, ये वो तलखी है जिसका जहर हमारी आने वाली आइंदा नस्लों के मुस्तकबिल में घुलता नज़र आ रहा है। इसलिए हमारे रवैयों में भी तलखी है, हमारे लहजों में भी तलखी है। तो बराए मेहरबानी हम जैसा कि राना साहब ने कहा, जैसा कि काशिफ साहब ने कहा, हम हुकूमती और जो हुकूमती ऐवानों में बैठे नुमाइंदगान हैं उनसे यही हमारी गुजारिश होगी कि ये जो एजुकेशन के तालीमी मैदान के स्टेक होल्डर्स हैं इनको अपने साथ बिठाएं। जमहूरी रवैये यही होते हैं, इनको इनकी मशवरे, इनकी राय, इनसे पूछें तो सही कि आपको तकलीफ़ क्या है, इनसे पूछें तो सही कि आपकी तकलीफ़ का तदारुक कैसे किया जा सकता है, ताकि हमारे ये जो साथ नेशन बिल्डर्स हैं और हमारी नई नस्ल का मुस्तकबिल दोनों को महफूज बनाया जा सके। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी, उस वक्त तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।